अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली अपने प्रोग्राम बात अवाम की के साथ हाज़िर है। जैसे कि हम अक्सर कहते हैं कि हम आपके लिए लेके आते हैं अनोखे बेहतरीन मौजू, ताकि आपको कुछ एजुकेट किया जा सके और आपका फ़ीडबैक हमें एजुकेट करता है। यही सिलसिला चलता है और एक बेहतर प्रोग्राम तरतीब दिया जाता है और हम कोशिश करते हैं हर दफ़ा एक नया प्रोग्राम, एक नए मेहमान और एक नया मौजू। कोशिश करते हैं कि आपके साथ एक ऐसा इंटरेक्शन पैदा हो कि आप हमें फ़ीडबैक दें बिला किसी हर्डल के, बिला किसी जंजाहट के, ताकि हम अच्छे से अच्छा प्रोग्राम कर सकें और अच्छे से अच्छे मेहमान आपके सामने पेश कर सकें। आज भी जो मेरा मौजू जो है वो है टूरिज़म। टूरिज़म चूँकि दुनिया का एक बहुत बड़ा इंडस्ट्री है जिससे लोग अपनी हुकूमतों के ज़र मादा कमाते हैं, लेकिन कुछ वक्त कोरोना की वजह से बहुत ख़राब हो गया, बहुत डिस्टर्ब हो गया। पूरी की पूरी एयरलाइन डिस्टर्ब हो गई हैं, पूरे होटलिंग लाइन डिस्टर्ब हो गई। लेकिन इसके बावजूद इसके अंदर इतना सकम है, इतनी पोटेंशियल है कि फिर भी किसी भी टाइम इस इंडस्ट्री को उठा सकते हैं। और ये उठाएंगे कौन? हुकूमत उठाएगी, ये लोग उठाएंगे और आप उठाएंगे, क्योंकि ये टूरिज़्म ऐसा शुबा है, एक तो इसमें नॉलेज है, इंडस्ट्री है, और ख़ुद कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है कि फिरो दुनिया में और देखो खुदा की आयत और खुदा की निशानियाँ। तो ये इसलिए हमने आज मौजू बनाया फ़रोग़ इंडस्ट्री के लिए कि इस फ़रोग़ इंडस्ट्री को आप कैसे प्रमोट कर सकते हैं, कैसे बेहतर कर सकते हैं। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो हैं मेहर रियाज साहब, जो कि डायरेक्टर हैं सिग्नेचर 5 स्टार होटल के, जो ज़ेर तमीर है और बहुत खूबसूरत और नए जदीद तकाज़ों के मुताबिक ये बन है। इसके मतलब ये खुद बताएंगे। और दूसरे हमारे मेहमान हैं डॉक्टर सरदार उमर साहब, जो कि माहिर अर्जियात हैं, PhD हैं, इसके साथ साथ इन्होंने LLB किया है और इस वक्त बहुत अच्छे अदारे के साथ मुंसलिक हैं और कोशिश करते हैं कि एक अच्छी से अच्छी बात आपको पहुंची जाए, इसलिए हमने आज इनको बैठाया। हमारे तीसरे मेहमान हैं, दुनिया का बहुत बड़ा तजर्बा रखे हैं, बहुत से दुनिया के मामलों में रह चुके हैं, चौधरी मोहम्मद नवाज़ बसरा साहब, और इस वक्त सीनियर मेंबर हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के, और इसके साथ साथ कैपिटल इंटरनेशनल बिल्डर्स के ये चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। आइए नाज़रीन, इनसे बात करते हैं क्या कहते हैं। मेहर रियाज साहब, क्या है टूरिज़म, कैसे डेवलप होता है? अगर आप इंडस्ट्री ना लाएँ होटलिज़म की और टूरिज़म की, तो कैसे इसको मैच करेंगे? वालेकुम सलाम आसिफ भाई, सबसे पहले मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने यह मदद किया। सर, हमारा मुल्क बहुत खूबसूरत रब्बुल आलमीन ने बनाया है, बेशक, लेकिन हमारे यहाँ वसाइल की कमी है। तो हमारे पास कोई अच्छा होटल नहीं है यहाँ पे। मतलब आप नादरन एरिया में जाएँ, कहीं पे भी चले जाएँ, अच्छा बाहर के लोग किस तरीके से आएँ। तो एक हमारे जो चेयरमैन मकबूल साहब है, उसका एक विजन है। उनका काम पहले हाई राइज बिल्डिंग, J7 ग्रुप के चेयरमैन है, और उनका पहले काम था हाई राइज बिल्डिंग करना। बाद में उन्होंने देखा कि भाई यहाँ पे टूरिज़म की तो बहुत सहूलियात हैं और हमारे पास कोई अच्छे होटल नहीं है, तो उसने सिग्नेचर की बुनियाद रखी, और वो सिग्नेचर को भी एक ग्रुप बनाने जा रहे हैं। और हमारे CEO हैं यासीन साहब हैं, यासीन मसूद साहब हैं, और साइन मार्केटिंग हमारे CEO अली मलक साहब हैं, और बहुत सारे और मजीद हमारे डायरेक्टर्स हैं। ग्रुप है J7 ग्रुप के नाम से, जैसे ये मशहूर है। जी जी सर, बिल्कुल इसी तरीके से। तो पहला स्टेप हमने यहाँ पे उठाया इस्लामाबाद में, एक 5 स्टार लोगों को 5 स्टार से, जैसे बाहर की कोई भी शख्सियत आती है उनको यहाँ पे 5 स्टार का माहौल मिले। उसके बाद फिर हमारा ये प्रोग्राम है कि हम इसको नादरन एरिया में ले जाएँ, स्कर्दू में, आज़ाद कश्मीर में, नथिया गली में। जैसे कोई भी बंदा यहाँ पे आए, उसको सेम वही माहौल वहाँ पे दुबई तर्ज का या इंटरनेशनल सिंगापुर तर्ज का माहौल उनको दस्तियाब हो। रियाज साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि 5 स्टार होटल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, चूँकि पीछे कई अर्सा से बने हैं और कई नया 5 स्टार होटल नहीं बना। जो हमारे इस्लामाबाद पिंडी के अंदर मौजूद है वो गुज़श्ता कई दहाइयों से मौजूद है। बिल्कुल। तो अभी कमी महसूस की जा रही थी कि एक अच्छा 5 स्टार होटल और जदीद तकाज़ों के मुताबिक बने, ताकि जो बाहर से लोग आना चाहते हैं। सर, बहुत कमी महसूस की जा रही है। आप कभी करें ना कोई ऐसा अच्छा इवेंट हमारे यहाँ होता है, आपको रूम नहीं मिलेगा। ऐसे ही अभी हम लोग कराची गए, वहाँ पे हमें रूम नहीं मिल रहा था। बहुत सारे हमारे यहाँ डेलीगेशन आते हैं, वहाँ इस्लामाबाद में उनको रूम नहीं मिलता। बिल्कुल। तो डॉक्टर सरदार उमर अजीज़ साहब, आपसे पूछेंगे कि पाकिस्तान के कौन सी जगह ऐसी हैं जो बाहर से लोग आएँ, या हम तो ये भी कहते हैं कि पहले जब तक मुकामी टूरिज़म डेवलप नहीं होगा तो इंटरनेशनल टूरिज़म बड़ी बात की बात है। तो आप हमें बताएँ, चूँकि आपका तल्लुक़ कश्मीर से है, कश्मीर की कौन सी जगह ऐसी हैं जिसको बंदा देखता और देखते रह जाए? टूरिज़म पाकिस्तान वैसे भी एक ब्लेस्ड कंट्री है, जिसमें बैक वक्त आपको सहरा भी मिल रहा है, पहाड़ी एरिया भी मिल रहे हैं, रेगिस्तान भी मिल रहा है, और तमाम जो है ना मौसम भी यहाँ पे उस तरह से और हर किस्म का फ्रूट भी मिल रहा है। और जहाँ तक नॉर्दर्न एरियाज़ का ताल्लुक है, तो ये पैराडाइज ऑफ टूरिज़म है पूरी दुनिया में। जितने वर्ल्ड टूरिस्ट आए हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है इन एरियाज़ की। उसमें गिलगित बल्तिस्तान है और आज़ाद कश्मीर है।
بالکل ٹھیک. آزاد کشمیر جو ہے وہ 9 اضلاع پہ مبنی ہے اور اس میں آپ میرپور میں جائیں گے اور کشمیر کی پہلی بات ہے کہ تاریخی اپنی ایک حیثیت ہے. مطلب اگر میں میرپور سے لے کے تو نیلم تک، پہلے میرپور، بھمبر، کوٹلی یہ ڈسٹرکٹس ہیں، پھر راولہ کوٹ، باغ اور مظفر آباد اور پھر نیلم. نیلم میں جو ایک شاردا یونیورسٹی ہے اور ٹورزم کے علاوہ یہ آرکیالوجیکل آثار قدیمہ کے حوالے سے، تہذیبوں کے حوالے سے ایک بڑی جو ہے امپورٹنٹ جگہ ہے. نیلم کی جو یونیورسٹی ہے شاردا یونیورسٹی، وہ بدھ مت کے زمانے میں 6500 سالہ پرانی ہے. وہاں دوبارہ بتائیے گا. 6500 سالہ پرانی یہ شاردا یونیورسٹی بدھزم کے دور کی وہ یونیورسٹی ہے. وہاں پہ وہ آپ دیکھیں گے. ابھی آپ نے ریسنٹلی ایک ڈرامہ بھی دیکھا بڑا جو ہٹ ہوا، اس کی بھی پکچرائزیشن آخر میں جو ہے وہ وہاں پر کی گئی پریزاد ڈرامے کی، نیلم ویلی کے اندر. تو نیلم ویلی میں جو ہے وہ برف اور نیچرل بیوٹی اور نیلم جو ریور ہے اور جو ٹورزم میں ویلی کا جو کانسیپٹ ہے، میں چونکہ جیولوجسٹ بھی ہوں تو ویلی جو ہے وہی ہوتی ہے جس کے اندر دریا کا گزر ہو. جس ویلی میں دریا نہ ہو ویلی نما ہو سکتا ہے. تو آزاد کشمیر میں ظاہر ہے ریور نیلم میں نیلم ویلی ہے، اور جو جیلم ویلی ہے جو ریشیاں اور گڑی دوپٹہ اور ہٹیاں بالا کی جو سائڈ ہے یہ جیلم ویلی آتی ہے جس میں سے ریور جیلم آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. پھر اس کے علاوہ پیر چناسی جو ہے مظفر آباد میں ایک ٹاپ موسٹ جگہ جو 10,000 فیٹ کی بلندی پر ہے. اور آزاد کشمیر میں ٹورزم نے بڑا فروغ پایا ہے. اب وہاں پر اس طرح کی سپورٹس ہو رہی ہیں جیسے پیراگلائڈنگ ہے، یہ مظفر آباد پیر چناسی میں ہوتی ہے. ابھی آپ سے سلسلہ گفتگو جاری رکھیں گے، بلکہ آپ سے پوچھیں گے، آج کل بڑا ذکر ہے گنگا چوٹی کا، اس کی بھی بات ہوگی. لیکن میں پوچھنا چاہوں گا اپنا چودھری محمد نواز بسرا صاحب سے. محمد نواز بسرا صاحب امریکہ میں آپ رہ کے ہیں، یہاں پہ آپ ورکنگ کر رہے ہیں، اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے سینئر ممبر ہیں. آپ پاکستان کے اندر فروغ کیسا چاہتے ہیں ٹورزم پر؟ تھینک یو آصف صاحب، آپ نے ہمیں دعوت دی اور ہم نے آپ کو جوائن کیا. آپ کی محبتوں کا شکریہ. دیکھیے پاکستان ایک بہت خوبصورت ملک ہے. میرا کوئی 30 سال میں کوئی 35 کنٹریز کو وزٹ کیا ہے، وہاں رہا ہوں، مگر اتنا بیوٹیفل ملک کہیں نہیں ہے. بہت بالکل صحیح. کیونکہ ہمارے لوگ بھی بہت محنتی ہیں، بڑے پیار اور بڑے محبت کرنے والے ہیں. صرف وہاں جو گورنمنٹ لیول پہ ہے نا وہ سہولتیں نہیں ہیں. ایسے ہی جو چیزیں ہمیں وہاں ملتی ہیں اس سے ہم بہت پیچھے ہیں. اس کو ہمیں پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے ہماری گورنمنٹس کو. جیسے ہم لوگ سارے ٹیکس پیئرس ہیں، اچھے لوگ ہیں، محنتی ہیں. باقی قوموں کے اندر تو جان ہی نہیں ہے، وہ ویسے ہی بیمار ہوئے ہیں. تو ہمارے تو موسم بہت اچھے ہیں، ہماری سبزیاں بہت اچھی ہیں، فروٹس بہت اچھے ہیں، پھر ہمارے لوگوں میں محبت بہت ہے. سب سے خوبصورت بات ہے کیونکہ ان کنٹریوں میں آپ کا پیار محبت نہیں ہوتا، ایک دوسرے سے سٹائنگ کا بہت سارے ایشوز ہیں. مگر پاکستان میں جو ہے نا لوگوں کا بہت زیادہ میل ملاپ اور ایک دوسرے کو سوشل لائف بڑی ایکٹیو ہے. صرف یہ ہے کہ جو گورنمنٹس ہے اس کو تھوڑا ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے. ہمارے پرائم منسٹر کو کہ وہ بھی اوورسیئر پاکستانی ہے، اور میری ان سے بھی اس پروگرام کے حوالے سے درخواست ہوگی کہ وہ اوورسیئر پاکستانی اور جو ٹورسٹ لوگ وہاں سے آتے ہیں ان کو اچھی اکوموڈیٹ دیں، تاکہ وہ لوگ جو ہمارے دین سے دور ہو جا رہے ہیں، اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں، تاکہ ان کو اپنے ملک میں رہنے کی اچھی جگہ ملے، اچھی رہائش ہو، اور قانون جو ہے نا وہ ان میں اور بہتری لانے کی کوشش کریں. چودھری نواز بسرا صاحب بڑی اچھی گفتگو جاری ہے، لیکن ابھی وقت ہوا جا رہا ہے ایک وقفے کا. ناظرین سلسلہ کام وہیں سے جوڑیں گے جہاں سے منقطع ہوا ہے. کہیں مت جگہ، اسٹے ود اس. ہیرو میں ہیلپ کردہ بس نام کی ہیرو صرف فلموں میں ہوتے ہیں. میرا یہ میکس نان بار ہیرو بنے ہر بار. لیمو کی طاقت لیے چکنائی رہنے نہ دے. پورے مہینے چلے دیکھو یہ چلتا رہے. میکس نان بار میرا ہیرو، تو میرا ہیرو. واہ ہیرو. لیمن میکس لانگ بار جو اپنوں کی راہیں بے تابی سے تکتا ہے، لطیف ہے. جو یادوں کو قدروں کو پہچانتا ہے، لطیف ہے. جس کے آنے سے مسکراہٹیں بکھرتی ہیں، لطیف ہے. جو نسل در نسل
जुबां से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। क्योंकि मां सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। अस्सलाम नाज़रीन, खुश आमदेद, वेलकम बैक। गुफ्तगू का सिलसिला बड़ा अच्छा जा रहा है और हम भी ये चाहते हैं कि आपको ऐसे एजुकेट हों, चूँकि आगे आ रहा है गर्मियों का मौसम, आगे आ रहा है टूरिज़म का मौसम, और ये टूरिज़म का मौसम ऐसा है जिससे बहुत ज़्यादा ज़र मुआवजा कमाया जा सकता है और बहुत सा रोज़गार पैदा किया जा सकता है उन इलाकों के लिए जहाँ पर लोगों का और कोई रोज़गार नहीं सिवाय इस टूरिज़म के। आइए अपने मौजूद पैनल से बात करते हैं कि टूरिज़म को एक तरफ तो गवर्नमेंट के लिए हम बढ़ा रहे हैं, लेकिन हम तरफ दूसरी तरफ देख रहे हैं कि होटलों को ताले लग रहे हैं। ख़ास तौर पर फ्लैशमैन होटल के जो तकरीबन 450 आदमी थे उनको बेरोज़गार कर दिया गया और सबसे बड़ा निशान वहाँ पे लॉक कर दिया गया। जी मेहर साहब, आप क्या कहते हैं? टूरिज़म को गवर्नमेंट एक तरफ से कहती है डेवलप करें और दूसरी तरफ उसको बेखुनी की जा रही है। तो गवर्नमेंट का एक विज़न है कि भाई यहाँ पे जो टूरिज़म की जो कमी है, शार्टेज है, उसको हम जो है ना कवर करें, इनकी एक ख्वाहिश है। लेकिन हमारे यहाँ पॉलिसियाँ जो बनती हैं ना, वो पॉलिसी सही नहीं बनती हैं। ठीक है, तो हमारी गवर्नमेंट को इस चीज़ पे तवज्जो देनी चाहिए तो हमारे अंदर कहाँ पर ये कमियाँ हैं, कमज़ोरियाँ हैं। अगर जब तक हम पॉलिसियाँ दुरुस्त नहीं करेंगे तो हम सही समत में हम लोग नहीं चल सकते। मैं साहब बताएं ना कि एक फ्लैशमैन होटल 4 स्टार या 3 स्टार होटल है, वो बंद पड़ा है, कितने लोग बेरोज़गार हैं और कितना वहाँ से जो फंडिंग होती थी, रेवेन्यू था, वो ख़त्म हो गया। जी सर, मैं वही कह रहा हूँ ना, अगर हमारी पॉलिसियों पर हम सही अगर हम पॉलिसी अगर हम चलाएँ तो ये जितने भी हमारे जो मुलाजमीन बेरोज़गार होते हैं या हमें होटल बंद करने पड़ते हैं वो बंद नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास होटलों की कमी है। हम लोग जो है ना, हम लोगों ने जब ये पूरा सर्वे किया तो हमारे पास होटल है ही नहीं। अब इस्लामाबाद को देख लो तो सेरीना है और ये मेरियट है, बहुत पुराने हैं। इस्लाम होटल बड़ा नाम का है, तो यहाँ पे अच्छे होटल की बहुत कमी है। तो बाहर के लोग किस तरीके से यहाँ पे आए? साहब ये भी कुछ बताएं कि आपका जो रेजिडेंशियल हॉस्पिटल है उसमें चंद सीधा खसूसियत जो दूसरों में नहीं है, व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन अदर? सर उसमें देखें, हम जो वर्ल्ड लेवल का स्विमिंग पूल है और 21 मंजिला के ऊपर हम लोग स्विमिंग पूल, इन्फिनिटी स्विमिंग पूल उसमें आ रहा है। 4th फ्लोर पे हमारा अच्छा बेहतरीन स्विमिंग पूल है जहाँ पे लोग एंजॉय करें, वो करें। अच्छा, हमारा इंडोर भी गेम्स भी हैं, इंडोर क्लब भी है, उसमें सिनेमा भी है, उसके अंदर फूड कोर्ट्स भी है। मतलब बहुत सारे नए फीचर्स हमारे उस होटल में, जैसे कोई बाहर से आए उसको ये कमी महसूस ना हो भाई हम लोग बाहर जाएँ, उनको हर चीज़ वहीं दस्तियाब होगी। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर उमर साहब ये बताएं कि आप कश्मीर की बड़ी इंसाइक्लोपीडिया रखते हैं और ख़ुद PhD हैं, माहिर अर्जियात हैं। आप हमें ये बताएं कि जैसे मैंने बात की कि गंगा चोटी की गवर्नमेंट क्या सहूलतें मुयस्सर करे ताकि लोग आराम से इस गर्मियों के सीज़न में एंजॉय कर सकें? अभी तो आसिफ साहब गंगा चोटी पे एक सर्दियों का सीज़न चल रहा है 18 फरवरी तक स्केटिंग का। अच्छा माशाल्लाह। अब स्केटिंग, पैराग्लाइडिंग, बोट स्कीइंग, इस तरह की चीज़ें इंट्रोड्यूस हो रही हैं नई। यानी वहाँ पे गर्मियों के साथ साथ सर्दियों को भी सर्दियों के अलग एक बर्फ़ के इवेंट्स हैं और इसमें गर्मियों में तो वो पैराडाइज़ है क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर बड़ा डाउन होता है। नीलम वैली, तोली पीर, गंगा चोटी, ये बड़े हाइटेड एरियाज़ है और ठंडे एरियाज़ है। मरी से भी इनकी हाइट ज़्यादा है। दूसरा मसला ये 10,000 फुट जो है वो गंगा चोटी है। उनको चाहिए गवर्नमेंट जो है वो ये पॉलिसीज़ जो हैं गेस्ट हाउसेज वाले हैं, जो होटल मालकान हैं, इनके लिए पॉलिसी बनानी पड़ती है, इंसेंटिव देने पड़ते हैं, टैक्स में छूट देनी पड़ती है, रिबेट देना पड़ता है ताकि लोग इस तरफ आएँ। आप इनके ऊपर सख्तियाँ कर रहे हैं, इनके ऊपर बताखोरी कर रहे हैं, इनको तंग कर रहे हैं, तो इस तरह की जो अभी मरी में आपने देखा पिछली दफ़ा वाक़यात हुआ कि आपके डिज़ास्टर मैनेजमेंट की, आपकी जो बाकी इदारे हैं वो सारे जो है, कितनी मशीनें थी, आधी मशीनें ख़राब पड़ी हुई थी, ऑपरेटर ही मौजूद नहीं थे। तो यहाँ पर ये बड़ा मसला है कि मिस मैनेजमेंट है और लैक ऑफ कम्युनिकेशन है डिफरेंट डिपार्टमेंट्स का। तो ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट को पॉलिसी के अलावा ये सारी चीज़ें मैनेज करने की ज़रूरत है, तब जाके टूरिज़्म फ्लोरिश भी होगा। अब तो टूरिस्ट जो है वो कहीं जाते हुए भी उसको एक ख़तरा है कि पता नहीं क्या होगा, घबराहट है। हाँ, तो ये जो है ये गवर्नमेंट जो है अपने डिफरेंट इदारों को चैनलाइज करे, ट्रेन करे। वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में अब नई जो है वो एक टूरिज़्म स्पेशल पुलिस है जो मोटरसाइकिल गाड़ियाँ लेके लोगों की गाड़ियों को निकालते भी हैं, गाइड भी करते हैं, जिनका काम सिर्फ टूरिस्ट को गाइड करना है। बिल्कुल ठीक है। तो इस तरह की पॉलिसी को इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत है। तो वहाँ पे अब गर्मियों के जो हैं वहाँ पे सीजन हैं, रेस्ट हाउसेज हैं,
اور گورنمنٹ کے ریسٹ ہاؤسز ہیں, پرائیویٹ بھی لوگ کھول رہے ہیں. اور نیلم ویلی میں آپ کو خاص بات بتاؤں, یہ بڑا کم دیکھنے میں آتا ہے پورے پاکستان میں, کہ نیلم ویلی کے جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے گھروں کو ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے اور وہ لوگوں کو اپنے گھروں میں ٹھہراتے ہیں. اور گرمیوں کے سارے سیزن, کیوں سردیوں میں وہاں لوگ کم جاتے ہیں, سردی ہوتی ہے, گرمیوں کے سارے سیزن انہوں نے 2 کمرے اپنے گھر میں سے ڈیڈیکیٹ کیے ہوتے ہیں اور اپنے گھر سے خود کھانا بھی دیتے ہیں ان کو, اور وہ نامنل ریٹس پر لوگوں کو رکھتے بھی ہیں. ان میں اگر حق بجاؤں تو یہی سلسلہ چترال میں ہوتا ہے. ہاں, اور جس طرح چترال میں, سوات میں, تو یہ ہونا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کچھ جو ریٹس ہیں ہوٹل مالکان کے ساتھ طے کریں, ان کو اعتماد میں لیں, اور ان کو جو ہے نا جو انسینٹیوز ہو سکتے ہیں مختلف معاملات میں. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ چیک اینڈ بیلنس بڑا ضروری ہے. نواز بادشاہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ امریکہ میں رہے ہیں اور بھی جیسے آپ نے کہا کہ 35 کنٹری آپ نے گھومے ہیں, کیا سمجھیں اگر ان کو پاکستان کے اندر ٹورزم کی طرح ڈیولپ کیا جائے تو کیا مین فیچر یہاں پہ رکھے جائیں؟ اس میں سب سے جو اہم بات ہے وہ لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بڑی پازیٹیولی ہونی چاہیے, کیونکہ وہاں لا اینڈ آرڈر بہت اسٹرانگ ہے, جس وجہ سے لوگ جو اپنے آپ کو ایزی فیل کرتے ہیں, جو کہ ہمارے پاکستان میں اس چیز کا نام ہی نہیں ہے. تو اس کو اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے, محفوظ سمجھتے ہیں. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ یہ کیونکہ پاکستان بیسیکل بہت مہنگا, اسپیشلی اسلام آباد جو ہے نا بہت مہنگا شہر ہے, تو اس میں جیسے یہ ہوٹلوں کی کمی ہے, تو اس میں جس طرح ان کنٹریوں میں پے اینڈ گیسٹ کا گھروں میں انہوں نے پرمیشن دی ہوتی ہے, تو وہ بہت لوگوں کو چیپ بھی آ جاتے ہیں اور بہت معیاری رہائش اور کم پیسوں میں کمفرٹیبل بھی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ ایک فیملی کی طرح لوگ آ کے رہتے ہیں, جس سے جو ہے نا اور آپ کی یہ بزنس اور بڑھ سکتا ہے. تو اس طرح کی پالیسیز جو ہے نا گورنمنٹ کو کرنی چاہیے, جس میں جو سرکاری ادارے ہیں, سی ڈی اے یا ہاؤسنگ یا جو بھی متعلقہ ہیں, وہ لوگوں کو, مالکان کو تنگ نہ کریں, ان کو غیر ضروری نوٹس نہ کریں. تو اس طرح ہم لوگوں کو کھینچ سکتے ہیں پاکستان کی طرف, جیسے کہ یورپ, امریکہ, کینیڈا, دیکھیں وہ سارا یہ سیر و تفریح کا ہی معاملہ ہے اور اسی سے وہ بزنس کرتے ہیں, اور ہم بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارا جو شہر اسپیشلی اسلام آباد ہے اور یہ بہت ہی بیوٹیفل شہر ہے, اور اس کے ساتھ کشمیر لگتا ہے, مری ہے. جیسے آپ نے بات کی, میری بات کی آپ تائید کریں گے کہ پہلے لوکل ٹورزم ڈیولپ ہونا چاہیے, تاکہ اس میں جب انٹرنیشنل ٹورزم آئے گا تو وہ زیادہ فروغ پائے گا. چونکہ ہمارے لوگ تربیت یافتہ ہوں گے, ان کی ہوسٹنگ بہتر ہوگی. ویسے بھی ہمارے پاکستانی اور چونکہ زیادہ اکثر مسلمانوں کی ہے, تو ہمارے ہاں تو مہمان نوازی ایک بہت عمدہ اور بہتر فریضہ سمجھا جاتا ہے. جی ایسے ہی بالکل. مہر ریاض صاحب, آپ سے گفتگو جاری ہوگی, لیکن آپ بتائیں گے کہ آپ نے خود ٹورزم کے لیے کیا کیا. آپ سیکنڈری ہوٹل کے ڈائریکٹر ہیں, تو اس میں آپ کی کیا ایکسپرٹیز ہے, کیا ایکسپیرینس ہے, اس پہ بات کریں گے. لیکن ناظرین ابھی وقت ہو جا رہا ہے ایک وقفے کا, اس طرح کہ ہم پروگرام اور بھی کریں گے. آپ اس لیے کہیں مت جائیے گا, اسٹے ود اس, اور ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. ہر دن جو سورج طلوع ہوتا ہے, روشنی کا ایک نیا سفر شروع ہوتا ہے. اس سفر میں نمبر 1 وہی ہوتا ہے جسے آپ بناتے ہیں. جیسے اسکائی الیکٹرک کو آپ نے بنایا, پاکستان کی نمبر 1 سولر انرجی کمپنی. ہم نے وعدہ نبھایا سستی اور نان سٹاپ بجلی کا, جو پھیلا پورے ملک میں کرنوں کی طرح. پھر چھوٹے بڑے گھر اپنی بجلی خود بنانے لگے. اسکائی الیکٹرک صرف ایک بار کی انویسٹمنٹ, بجلی کے بل میں بچت اور اضافی بجلی گرڈ کو فروخت. موبائل ایپ دے آپ کو مکمل کنٹرول. اسکائی الیکٹرک کا ہر کال کو فوری رسپانس اور ہر سسٹم کی بذریعہ کلاؤڈ 24/7 مانیٹرنگ. سردی گرمی دن رات بجلی کب آتی ہے کب جاتی ہے پتہ ہی نہیں چلتا. اجالوں کا یہ سفر یوں ہی جاری رکھنا ہے. ابھی ملک بھر میں اور زندگیوں کو روشن کرنا ہے. آج اسکائی الیکٹرک پاکستان کی نمبر 1 سولر انرجی کمپنی ہے. آپ کے دم سے اسکائی الیکٹرک, پاورڈ بائی انٹیلیجنس. نوول کرونا وائرس ایک نیا وائرس ہے. اس کی علامات میں بخار, کھانسی اور سانس لینے میں دشواری شامل ہے. بیماری کی شدت نمونیا کی شکل اختیار کر سکتی ہے. یاد رکھیں, ہر زکام, بخار اور کھانسی کرونا وائرس نہیں, اور متاثرہ افراد میں سے 97% لوگ صحت یاب ہو جاتے ہیں. عوام سے درخواست ہے کہ کھانستے اور چھینکتے ہوئے منہ ٹشو پیپر یا رومال سے ڈھانپ کر رکھیں.
हाथों को अक्सर साबुन से कम से कम 20 सेकंड तक धोएं। अगर आपने गुज़श्ता 14 दिनों में बैरून मुल्क बिलखसूस चीन या ईरान का सफ़र किया है और कोरोना वायरस की अलामात का शुबा है तो हेल्पलाइन नंबर 1166 पर राब्ता करें। वेलकम नाज़रीन, खुश आमदीद। आपने कहा था कि जुड़े रहिएगा हमारे साथ, हम आपको बाकी प्रोग्राम दिखाएंगे जहाँ से सिलसिला टूटा था। अभी बात हो रही है मेहर रियाज साहब से। इनका एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है। मैंने इनसे बात की मजाक में कि अपना प्रोफाइल बताइएगा, तो उन्होंने कहा मेरा प्रोफाइल तो बहुत लंबा है। यकीन हम ऐसे ही लोगों को बुलाते हैं जिनका प्रोफाइल बहुत हैवी होता है। जी मेहर रियाज साहब, आपने टूरिज्म के हवाले से, होटलिंग के हवाले से क्या किया? सर, हमारा ताल्लुक फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर्स कॉमर्स से भी है। पूरे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी की जो है ना, वो तकरीबन जो उनको जोड़ती है जितनी उसमें है। तो वहाँ पे मैंने ये देखा कि हमारे यहाँ होटल्स का जो टूरिज़म की बहुत कमी है। तो हमारे वज़ीर आज़म का भी शुरू में यही विजन था कि भाई यहाँ पे टूरिज़म को फ़रोग़ दिया जाए, तो उससे ठीक ठाक रेवेन्यू आ सकता है। तो इस वक्त जो हालात, मुल्की हालात इस तरीके से हो गए हैं कि उस चीज़ों पे उनकी तवज्जो नहीं हो रही है। लेकिन हमारा ग्रुप उभरा है यहाँ पे कि नहीं, हम लोगों को अच्छी सर्विस मुहैया करें। मेहर साहब, आप इसमें आप समझते हैं कि कोरोना की वजह से बहुत बड़ा लॉकडाउन हुआ है, क्योंकि होटलिंग इंडस्ट्री तबाह होकर रह गई है। सर, कोरोना की वजह से आप कह सकते हैं, लेकिन वो पॉलिसी हमारे पास थी नहीं ना, तो हम क्या करें। ठीक है, हमें जब कोरोना अभी ख़त्म होनी नहीं है तो हमें उससे मुकाबला करना है ना। बिल्कुल ठीक है, उससे हम अपनी एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर सकते हैं। जैसे अक्सर मजाक में कहते हैं कि हुकूमत से नहीं लड़ना, कोरोना से लड़ना है। तो मतलब हम वो कारोबार हमारा खुला रहना चाहिए, हम SOP अमल कराएं, उस पर हम सख्ती करें, बजाय पूरा कारोबार हम बंद कर दें। जैसे दो ना एजुकेशन है, एजुकेशन बुनियादी अंसर है, वो हमारा कितना बड़ा नुकसान हो गया है, कारोबार का बड़ा नुकसान हो गया है, जो सर्विस सेक्टर को बहुत नुकसान हुआ है। जितने भी आप जो इंटरनेशनल टूरिस्ट हैं उनको क्या तरगीब देंगे, वो आए हमारे मुल्क में इन हालात में, वो बेहतर से बेहतर सर, हमारे मुल्क बहुत, और ज़रब अज़ब और ज़रब मोमन की वजह से हमारा लॉ एंड ऑर्डर बहुत बेहतर हो गया। सर, हमारा मुल्क जो है ना, आप कुरान पाक पढ़ें और हमारे मुल्क पे नज़र रखें तो वही आबशार हैं, वही पहाड़ हैं, वही मैदानी इलाके हैं। आप देखो ना, वो कौन सी अल्लाह पाक ने हमारे मुल्क में नेमत नहीं दी। सुभान अल्लाह। और हम देखो ना, दूसरे जितने भी मुल्क हैं वो डेवलप किए गए हैं, लेकिन हमारा कुदरती तौर पर डेवलप मुल्क है। बिल्कुल जो भी यहाँ पे बाहर का बंदा आता है तो उसको महसूस होता है नहीं यार ये कोई चीज़ है, बिल्कुल खूबसूरती, ब्यूटी, ये वो, लेकिन हम वो प्रमोट नहीं कर सके हैं। बिल्कुल। तो हमारा JCN ग्रुप का मेन मकसद ये है कि हम टूरिज्म को प्रमोट भी करें और उनको सहूलियात भी दें। बिल्कुल सही। तो वो ये नहीं कि हम पाकिस्तान में एक अच्छा होटल नहीं है। बिल्कुल सही। तो हमारी ये कोशिश यही रही है कि हम उनको अच्छी सर्विस मुहैया करें और अच्छी रहायश मुहैया करें और बेहतर से बेहतर उनको जो है ना, क्वालिटी वाइज हम उनको जो है ना होटल। डॉक्टर उमर साहब, जैसे कि आपने सरमई इवेंट के हवाले से बताया कि कुछ और थोड़ा जिक्र करें हमारे नाज़रीन के लिए, और फिर बताएं कि वो कैसे पेशबंदी कर सकते हैं, कैसे मनसूबाबंदी कर सकते हैं आने वाले गर्मियों के सीज़न में। कश्मीर जो है वो सर्दियों में तो बर्फ़ की आमाजगा होती है, लेकिन गर्मियों में वहाँ पे टेम्परेचर जो है, जैसे जो भी सर्दियों के आपने इवेंट बताए वो अभी गंगा चोटी पे अभी जो है वो एक आइस मेला है जो 18 फरवरी तक रहेगा, जिसमें स्केटिंग हो रही है, आइस स्केटिंग, और बहुत बड़े पाकिस्तान के जितने एक्सपर्ट स्केटर्स हैं वो वहाँ पर आए हुए हैं। उमर साहब, पैराग्लाइडिंग से फ़ायदा उठाते मैं ये भी चाहूँगा हमारे नाज़रीन को इसको पूरी दुनिया में देख रहे हैं और स्पेशली पाकिस्तान के आवाम को ये बताएं कि गंगा चोटी का रास्ता इस्लामाबाद से कैसे चलता है और कितना फासला है? इस्लामाबाद से आप बरास्ता मरी कोहाला जाएंगे और वहाँ से जो है गंगा चोटी ये तकरीबन को 110 किलोमीटर बनता है यहाँ से, और 4 घंटे की ड्राइव है। ठीक है। और बड़ी अच्छी रोड है, आज़ाद कश्मीर का रोड का नेटवर्क बहुत अच्छा है, वहाँ पर आपको बड़ी फैसिलिटीज़ हैं और कोई रेट्स का, चीज़ों का, लोग बहुत ज़्यादा गंगा चोटी में हम रात रह सकते हैं? वहाँ पे रेस्ट हाउसेज भी हैं, गंगा चोटी में प्राइवेट रेस्ट हाउसेज भी हैं, और जो बाग सिटी है वहाँ पर भी हैं, और डिफरेंट जो लोकल टाउन्स हैं उनमें भी छोटे छोटे होटल्स और रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं। और जहाँ तक आप बात कर रहे थे टूरिज़म की, टूरिज़म में एक बुनियादी जो चीज़ है, IT का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है। आप अगर स्वीडन की, स्विट्ज़रलैंड की, नीदरलैंड की बात करेंगे तो लोगों ने अपने मुल्क की डॉक्यूमेंट्रियाँ बनाई हुई हैं, लोगों ने अपने मुल्क को पूरी दुनिया में वेब चैनलों के ज़रिए फैलाया हुआ है। हम अभी भी पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ के इलाकों को एक्सप्लोर कर रहे हैं स्टिल, कि ये अभी रहता है जी। तो हमें ये है कि एक मीडिया जो है, टूरिज़म को अपना मीडिया सेल बनाना पड़ेगा, वो जाके इन सब ड्रोन कैमरे आ चुके हैं, अब खुद जाने की भी ज़रूरत नहीं है, तो ड्रोन कैमरों से ये शॉट लें
اور مختلف جگہوں پہ ان کو ویب سائٹ پہ چلائیں اور اور اپنی ویب سائٹ کے اوپر ڈفرینٹ ایریاز کی چھوٹی چھوٹی ڈاکومنٹریز اور کلپس ڈالیں تاکہ جو انٹرنیشنل ٹورسٹ ہے وہ اس کو دیکھ کر آئے گا اور اس کو یہ فلورش بھی ہوں گے. اور کشمیر جو ہے وہ اس کو تاریخی حیثیت اس لیے بھی ہے کہ خالی ٹورزم نہیں ہے, وہاں پہ آپ کو پاکستان پورے میں آپ موہنجو دڑو دیکھ لیں, آپ ٹھٹا بدین میں دیکھ لیں, آپ جو ہے یہ حسن ابدال میں دیکھ لیں, بالکل صحیح, جو یعنی تہذیبیں بھی ہیں, ہمارا ریچ کلچر ہے. ٹورزم کے ساتھ ساتھ آپ اساطیر قدیمہ اور تاریخی چیزوں سے بھی حقائق سے وہاں پہ قلعے, یعنی کہ مظفر آباد میں ریڈ فورٹ ہے جو 1500 صدی کا قلعہ ہے. اسی طرح سے میرپور میں جو فورٹ ہے یہ مختلف مہاراجہ کے دور کے اور سکندر اعظم کے دور کے اس طرح کے قلعے بھی موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ تو بڑی انسائکلوپیڈیا ہیں, آپ کو ہم آئندہ وقتاً بلاتے رہیں گے تاکہ ہم ٹورزم کو جو 24/7 نیوز چینل ہے ہمارا, اور جو ہمارا پروگرام ہے بات عوام کی, اس کے لیے زیادہ سے زیادہ سیر و سیاحت کے حوالے سے لوگوں کو بتا سکیں, ایکسپلور کر سکیں. نواز بادشاہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ چیمبر آف کامرس کے سینئر ممبر ہیں, بڑے عرصے سے ہیں, چیمبر آف کامرس فروغ سیر و سیاحت کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ سر ہم لوگ جو ہے نا وہ مختلف جو کنٹری کے سفیر ہیں ان کو گائے بگائے ہم بلاتے رہتے ہیں, اور پاکستان کے حوالے سے بھی ان سے ڈسکشن کی جاتی ہے, اور باقی جو آزاد کشمیر اور جو ہمارا نادرن ایریا ہے اس کے متعلق بھی, اور جو ہمارے اوورسیز لوگ آتے ہیں ان کو بھی ہم بلاتے ہیں, اکثر ان کی دعوت بھی کرتے ہیں اور ان کو پاکستان کے متعلق بتاتے بھی ہیں کہ یہ بڑا خوبصورت ملک ہے. آپ کا تو دسترخوان ویسے بڑا کھلا ہے, ہر ہفتے کوئی نہ کوئی بڑی دعوت چل رہی تھی آپ کی. ہاں جی الحمدللہ, بس اللہ تعالیٰ نے جی بس نوازا ہوا. میں نے ایک فارم ہاؤس بنایا ہوا وہاں ڈی 17, تو وہ میں جو اوورسیئر یہ لوگ آتے ہیں تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ وہ میرے گھر آئیں, میرے پاس رہیں, میرے ساتھ کھانا کھائیں, تو وہ بڑی محبت بھی کرتے ہیں. اور میری کوشش ہوتی ہے کہ جو لوگ وہاں تھوڑے بھٹک رہے ہیں اپنے اسلام سے یا اپنے کلچر سے, کہ ان کو پروموٹ کیا جائے. اور یہی ریزن ہے جو کہ میں اتنا ٹائم وہاں گزارنے کے باوجود اپنے ملک سے پیار کرتا ہوں, محبت کرتا ہوں, اور اپنی صاحب بڑی اچھی گفتگو چل رہی ہے, بڑے اچھے نکات آپ نے اٹھائے ہیں جو ہم بھی کوشش کریں گے ٹورزم کے حوالے سے پروموٹ ہوں اور لوگ ایکسپلور کریں. میرے ریاض صاحب صرف ایک منٹ, ہمارے انٹرنیشنل ٹورزم کو کیا آپ اٹریکٹ کریں گے کہ پاکستان میں آئیں؟ سر انشاءاللہ پاکستان کا فیوچر جو ہے نا بالکل برلنٹ ہے اور روشن فیوچر ہے. انشاءاللہ جو بھی پاکستان میں انشاءاللہ آئے گا آج سے 2-3 سال بعد وہ دیکھے گا واقعی یہ ایک ڈیولپمنٹ اور خوبصورت ملک ہے. وہ خود ڈاکٹر عمر صاحب آپ ہمیں ایک منٹ بتائیں کہ جو انٹرنیشنل ٹورزم ہے اور لوکل ٹورزم ہے اس کو بتائیں کہ ضرب ادب اور ضرب مومن کے بعد لا اینڈ آرڈر کیسا ہے؟ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہت اچھی ہے کیونکہ لوگ جو ہیں وہ خود اتنے کوآپریٹیو ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ, آپ وہ اگر موجود ہو تو آپ کے ساتھ وہ کوآپریٹ بھی کرتے ہیں اور آپ کی حفاظت بھی کرتے ہیں. اور پاکستان جو ہے وہ 600 کلومیٹر کی ساحلی پٹی ہے, پھر گلیشیئرز تک, سیاچن گلیشیئرز تک, گلگت تک آپ کے پاس ہر قسم کے پہاڑ, وادیاں, آبشاریں, جھیلیں. تو ان ساری چیزوں کو ٹورزم کو ویب سائٹ پہ گورنمنٹ لیول پہ, ٹیلی ویژن پہ, مختلف چینل پہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور یہی ایڈورٹیزمنٹ جتنی ہوگی اتنے لوگوں تک یہ پیغام پہنچے. ڈاکٹر سردار عمر صاحب ہم آپ سے بڑے تفصیلی پروگرام کریں گے چونکہ آپ کا ایک بڑا نالج ہے, چونکہ آپ نے PhD کی ہے ارضیات کے حوالے سے, تو اس پہ بڑی گفتگو سیر حاصل کریں گے. بسا صاحب آپ بھی ہمارے عوام کو اور ہمارے انٹرنیشنل جو ٹورسٹ ہیں ان کو ایک منٹ میں کیا کہیں گے؟ بس ان کو میں یہی کہوں گا کہ وہ اپنے ملک تشریف لائیں اور دیکھیں. ہمارا ملک بھی بہت خوبصورت ہے اور وہاں بزنس بھی بہت اعلیٰ ہے اور ہمارے لوگ بھی بہت اچھے ہیں اور بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہم وہاں صرف ڈر رہے ہوتے ہیں لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے. میں خود بھی ڈرتا تھا مگر ایسا نہیں ہے. جب وہ پاکستان اپنی آنکھوں سے آتے دیکھتے ہیں تو وہاں بہت سارے مواقع ہیں. ان کو اپنی انویسٹمنٹ پاکستان لانی چاہیے تاکہ ہم اپنی گورنمنٹ کی سپورٹ کر سکیں, اپنے لوگوں کی سپورٹ کر سکیں, کیونکہ ہمارے لوگ جو وہاں سیٹلز ہیں ان کنٹریوں میں وہ بہت ہی سرمایہ دار ہیں, بہت بڑا سرمایہ ان کے پاس ہے. وہ پاکستان آئے تو ہمارا ملکوں سے کم نہیں ہے. بہت اچھی بات. ناظرین آپ نے گفتگو سنی, تینوں میرے موضوع میں انہوں نے بڑی اچھی گفتگو کی ہے کہ اس ملک کا جب تک ٹورزم ڈیولپ نہیں ہوگا ایک زر معدل کثیر تعداد میں وہ نہیں آ سکتا ہے, چونکہ یہ ایسا زر معدل ہوتا ہے جو آپ کو ایک تو روزگار مہیا کرتا ہے اور باقی جو بھی باہر سے آتے ہیں وہ اس ملک کے اندر ڈالر خرچ کرتے ہیں نہ کہ ڈالر یہاں سے اٹھاتے ہیں. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید آصف کو اجازت دیجیے گا. آئندہ نئے پروگرام کے ساتھ, نئے مہمانوں کے ساتھ اور نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اس وقت تک اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.